अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जहांज़ेब अब्बासी एक नए यूट्यूब प्रोग्राम के साथ हाज़िर है। 4 साल के बाद मियां मोहम्मद नवाज़ शरीफ की वतन वापसी हो गई। लाहौर में पावर शो दिखाया गया मुस्लिम लीग नून का, और ये कहा जा रहा है कि ये एक कामयाब जलसा था पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का। एक बड़ी तादाद में कारकुनान ने शिरकत की। कुछ लोगों से मेरी बात हुई पर्सनली, तो उनका ये कहना था कि पिंडाल से बाहर भी एक बड़ी तादाद में लोगों की मौजूद थी। तकरीर थोड़ी जल्दी शुरू कर दी गई, कुछ लोग अभी सड़कों के ऊपर थे, अभी वो पहुंच नहीं पाए थे। लेकिन बहरहाल इन दी एंड हम ये कह सकते हैं कि इस मुस्लिम लीग नून के इस पावर शो से जो ये कहा जा रहा था कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जो पॉलिटिक्स है वो बेजान हो चुकी है, उसमें एक नई जान आई है। 1 घंटे पर मुहित खिताब किया मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने, साबिक वज़ीर आज़म ने। 7:30 बजे या 7:29 पर ये खिताब शुरू हुआ और तकरीबन 8:27-28 पर इसका इख्तिताम पज़ीर हुआ। उस उनके खिताब में कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं जिसके ऊपर बात करने की ज़रूरत है, जिससे हमें पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का बयानिया समझ आ रहा है, या उसको हमें समझने में मदद मिल रही है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून अब किस बयानिए के ऊपर चलेगी। तो थोड़ा उसके ऊपर थोड़ा डिस्कस करते हैं, डिस्कशन करते हैं। सबसे पहले तो आपको ये बताएं कि नवाज शरीफ ने अपने खिताब का जो आगाज़ है वो जनाब एक शेर से किया, और फिर उन्होंने जो उनके ऊपर जाली केसेस बनाए गए, पानामा काम की मिसाल दी, दीगर केसेस बनाए गए, जेआईटीओ में पेशियाँ होती रहीं, मरियम नवाज़ के ख़िलाफ़ जो केसेस बनाए गए, और दीगर जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जो मरकज़ी क़यादत थी उनके ख़िलाफ़ जो केसेस बनाए गए, उनकी उन्होंने हवाले दिए। राना सनाउल्लाह के बारे में कहा कि उसके ख़िलाफ़ तो ऐसा केस बनाया गया जिसका मकसद ये था कि उसको सज़ाए मौत दे दी जाए। स्टेज के ऊपर मुस्लिम लीग नून के वो रहनुमा मौजूद थे जो अक्सरियत में वो केसेस का उन्होंने सामना किया, और पार्टी नहीं छोड़ी। नवाज शरीफ ने ये कहा। फिर उन्होंने जनाब एक बात कही। उन्होंने कहा जी कि मैं 3 दफ़ा जो है वो मुल्क का प्राइम मिनिस्टर रहा हूँ। कौन है जो हर चंद सालों बाद आवाम को नवाज शरीफ से जुदा कर देता है। ये उन्होंने एक हिंट करवाया, लेकिन इस पे उन्होंने क्लियरली बात नहीं की। फिर उन्होंने अपना कहा कि किस तरह से मैं अपनी माँ बाप और बीवी को सियासत की वजह से मैंने खोया, और मेरे ये ज़ख्म जो हैं ये हो सकता है कभी भी ना भर सकें। और फिर उन्होंने ये भी कहा जी कि माँ बाप को कब्र में ना उतार सका, एहलिया फ़ौत हुई, जेल में इतला मिली, और सुपरिटेंडेंट का हवाला दिया कि उस वक्त के जेल सुपरिटेंडेंट को मैंने कहा कि मुझे बात करने दो, मुझे पता लगा है कि उनकी तबीयत, उनकी अहलिया कलसूम नवाज़ की तबीयत बिगड़ रही है, लेकिन मुझसे जो है बात ना करवाई गई। और फिर 2.5 या 3 घंटे के बाद एक और एहलकार आया और उसने कहा जी कि आपकी अहलिया का इंतकाल हो गया है। फिर कहा गया जी कि उस एहलकार ने कहा जी कि हम मरियम को इत्तला देने जा रहे हैं। नवाज शरीफ ने कहा, मैंने उनको रोका और कहा कि आपने नहीं जाना, मैं ख़ुद उसको इत्तला देने जाऊंगा मेरे सामने। और मेरे सामने मरियम नवाज़ को गिरफ़्तार किया गया, और जब नवाज शरीफ कह रहे हैं कि मेरी जब मरियम नवाज़ की गिरफ़्तारी हुई तो उस वक्त मरियम नवाज़ की बेटी भी उस वक्त वहाँ पे मौजूद थी। फिर उसके बाद उन्होंने अपने दौर का और फिर बाद के दौर का कंपैरिजन किया, और ये कहा कि मेरे दौर में पेट्रोल 60 रुपये लीटर था, रोटी 4 रुपये की थी, डॉलर 104 का था, चीनी 50 रुपये की थी। फिर उन्होंने कुछ बिजली के बिलों के ऊपर कुछ कंपैरिजन भी किया कि नसरुल्लाह खान नामी एक शख्स है, उसका पहले बिल कम आता था, अब 15 आया। फिर सईद अख्तर नामी एक शख्स है, उसका मार्च 2017 में उसका बिल 760 रुपये आया। 2022 अगस्त में उसका बिल 8,200 से ऊपर आया। फिर पनामा का एक मरतबा फिर उन्होंने हवाला दिया और कहा कि बेटे से तनख्वाह ना लेने की बुनियाद के ऊपर मुझे नाअहल किया। और फिर उन्होंने शहबाज शरीफ की जो 16 माह की हुकूमत थी, बेसिकली तो वो इत्तेहादी हुकूमत थी पीटीएम की, लेकिन उसमें ड्राइविंग सीट पे ज़ाहिर बात है शहबाज शरीफ थे, तो उसका दिफा करते हुए उन्होंने ये कहा कि ये सारा मलबा जो है वो शहबाज शरीफ की हुकूमत पर नहीं डाला जा सकता, ये उससे पहले, यानी उनका इशारा पीटीआई की तरफ था। फिर उसके बाद उन्होंने कहा कि आपको पता है ना, फिर उसके बाद उन्होंने कहा जी कि ये हमारे ये जो इकॉनमी जो मैंने आपको बताई है, जब सड़कें बन रही थी, पुल बन रहे थे, मुल्क में महंगाई नहीं थी,
تو اس وقت ہمارے خلاف دھرنے ہو رہے تھے، تو آپ کو پتہ ہے نا کہ ان دھرنوں کے پیچھے کون تھا یا کون وہ دھرنے کروا رہا تھا۔ یہاں پہ پھر انہوں نے ہلکا سا ایک اشارہ دیا، اور پھر انہوں نے کہا جی کہ میری دعا ہے کہ میرے دل کے اندر کبھی انتقام کا جذبہ نہ آئے۔ پھر شعر و شاعری بھی بیچ میں کرتے رہے۔ پھر انہوں نے کہا جی کہ کشکول توڑنا ہے، ہم نے مل کر کام کرنا ہے، کھویا ہوا مقام واپس لینا ہے، نظام انصاف کو ٹھیک کریں گے، کشمیر کا مسئلہ جو ہے وہ تدبر کے ساتھ حل کرنا ہے، ہمسایوں کے ساتھ ہمارے اچھے تعلقات ہونے چاہیے، اور ہمسایوں سے لڑ کر ہم آگے نہیں بڑھ سکتے۔ یہ ایک انہوں نے پالیسی سٹیٹمنٹ دی۔ پھر ایک انہوں نے کہا جی کہ ہمارا جو بیانیہ ہے مسلم لیگ نون کا وہ ترقی ہے۔ اور پھر اس کے بعد انہوں نے انڈائریکٹلی چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان کو ہٹ کیا۔ انہوں نے یہ کہا کہ تسبیح میں بھی پڑھتا ہوں، تسبیح میرے پاس بھی ہوتی ہے، لیکن میں یہ تسبیح لوگوں کے سامنے نہیں پڑھتا۔ میرے حوالے سے میرا ایسا رویہ نہیں ہے کہ بغل میں چھری اور منہ میں رام رام ہو۔ اور پھر اس کے بعد اینڈ میں انہوں نے دعا بھی کروائی۔ ایک چیز اس 1 گھنٹے کے خطاب میں ہمیں یہ نظر آئی کہ اب کی بار میاں محمد نواز شریف کی جو گفتگو تھی، جو خطاب تھا، اس میں ہمیں پولیٹیکل ٹچ بھی نظر آیا، یا پولیٹیکل ٹچ کے ساتھ ساتھ ہمیں تھوڑا اسلامک ٹچ بھی نظر آیا، یعنی وہ اسلامی باتیں بھی انہوں نے کافی زیادہ کی۔ پہلے ہم دیکھتے تھے کہ میاں محمد نواز شریف کی جو گفتگو ہوتی تھی اس میں اس طرح کی چیزیں نہیں ہوتی تھیں۔ بہرحال ایک چیز تو اس سے اسٹیبلش ہوئی ہے کہ یہ مسلم لیگ نون کا جو ہے وہ اس کی جو پالیٹکس ہے اس میں دوبارہ ایکٹیو ہوگی اس سے، اور اس کا بہت زیادہ فرق پڑے گا۔ انتخابات کب ہونے ہیں یہ بہت اہم معاملہ ہے۔ سوموار کے دن چیف جسٹس قاضی فاضل کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ کیس پر سماعت تو کرنے جا رہا ہے، اس میں کیا ڈیولپمنٹ ہوتی ہے، کیا ہوتا ہے، یہ تو بہرحال اس کیس پر سماعت کے بعد ہی آپ سے شیئر کریں گے۔ لیکن ایک چیز بالکل واضح ہے کہ اب تک کا جو پاکستان مسلم لیگ نون کا بیانیہ ہے اس میں فی الحال شاید اجتناب کیا جائے گا ٹکراؤ کی حکمت عملی سے، یا ٹکراؤ کی پولیٹکس سے، اور اس کا انہوں نے اشارہ بھی دیا۔ انہوں نے یہ کہا جی کہ ہمارا جو بیانیہ ہے وہ خوشحالی ہے، ترقی ہے، اور ہمارا فوکس بھی وہی ہوگا۔ تو کافی ایک طرح سے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ پاکستان مسلم لیگ نون کا یہ جو پاور شو مینار پاکستان میں ہوا ہے یہ ایک کامیاب پاور شو رہا۔ بڑی تعداد لوگوں کی موجود تھی۔ جو یہ کہا جا رہا تھا کہ لوگ اکٹھے نہیں ہو سکیں گے، وہ اندازے تو غلط ثابت ہو گئے، اور ہزاروں کی تعداد میں لوگ موجود تھے وہاں پہ۔ پھر اس کے بعد جس طرح سے میاں محمد نواز شریف کی تقریر کے دوران جو کارکنان کا رسپانس تھا، جو کارکنان کی جانب سے جس طرح سے جواب دیا جا رہا تھا، یا جس طرح سے ایک سمجھ لیں کہ ایک چارج ماحول تھا، اس سے ایک چیز اسٹیبلش ہوتی ہے کہ اب میاں محمد نواز شریف کے بعد جو مسلم لیگ نون کا ووٹر ہے وہ کافی ایکٹیو ہوا ہے۔ دوسری جانب اب پاکستان تحریک انصاف کا معاملہ ہے، عدالتوں میں کیسز چل رہے ہیں، وہی صورتحال ہے جو 2018 سے پہلے مسلم لیگ نون فیس کر رہی تھی، اب وہی پاکستان تحریک انصاف کر رہی ہے۔ یہ اب تک کی اپڈیٹ تھی جس سے ہم نے آپ کو آگاہ کیا۔ بہت شکریہ۔